अस्सलाम वालेकुम। रिकॉर्डिंग नंबर 20, चैप्टर नंबर 9 सिविक्स, सवाल नंबर 3 तफसीली सवालात व जवाबात। जमहूरियत की खूबियाँ और खामियाँ बयान करें। हेडिंग आएगी जमहूरियत की खूबियाँ। पॉइंट नंबर 1, आज़ादी और मसावत। जमहूरियत इंसानी आज़ादी और मसावत के तसव्वुर पर कायम है। इस निज़ाम में फ़र्द को हर किस्म की मुआशी, सियासी और समाजी आज़ादी हासिल होती है और मुआशरे में रहने वाले हर फ़र्द के यकसा अपनी सलाहियतों को बरोकार लाने का मौका मिलता है। पॉइंट नंबर 2, आवाम का मफाद। जमहूरी निज़ाम में हुकूमत आवाम की मुंतखब करदा होती है और इसे 4 या 5 साल बाद दोबारा आवाम के वोटों से मुंतखब होना पड़ता है, जिसकी वजह से वो आवाम के मफाद का पूरा ख्याल रखती है। पॉइंट नंबर 3, सियासी तरबियत। जमहूरियत में आवाम बराह रास्त हुकूमती उमूर में हिस्सा लेते हैं और अपने नुमाइंदे के तर्ज़ अमल पर नज़र रखते हैं, जिसकी वजह से आवाम के सियासी शऊर में पुख्तगी आती है और इंतखाबात के मौके पर आवाम के माबैन इश्तराक अमल से सियासी तरबियत होती है। पॉइंट नंबर 4, मौलमाना निज़ाम। जमहूरियत मौलमाना हुकूमत है। ये इंसान की तालीमी, ज़हनी और अखलाकी सलाहियतों को उजागर करता है। इसमें लोगों को बड़े बड़े मामलात पर बहस व मुबाहिसा और फ़ैसला करने का मौका मिलता है। पॉइंट नंबर 5, रवादारी। जमहूरियत निज़ाम में मुख्तलिफ़ ख़यालात को बड़े सब्र व तहम्मुल से सुना जाता है और दलाइल से एक दूसरे को कायल किया जाता है। इससे बाहमी रवादारी और बर्दबारी के जज्बात परवान चढ़ते हैं। इस निज़ाम में सरबराह हुकूमत को भी एक आम आदमी की तनकीद बर्दाश्त करना पड़ती है। पॉइंट नंबर 6, हुकूमत की पुरअमन तब्दील। जमहूरियत में तशद्दुद पर मुबनी इनकलाबात के मौक़े कम आते हैं। अगर अवाम हुकूमत की कारकर्दगी से मुतमईन ना हो तो वह पुरअमन तरीके यानी इंतखाबात के ज़रिए हुकूमत को तब्दील कर सकते हैं, जबकि दीगर निज़ामों में बगावत और इनकलाबात के सिवा कोई तरीका नहीं है। पॉइंट नंबर 7, हुकूमत और अवाम में ताउन। जमहूरी हुकूमत की तश्कील अवाम करते हैं और इस वजह से हुकूमत और अवाम के माबैन गहरा राब्ता और ताउन रहता है। मुल्की मनसूबाबंदी और कवायद व ज़वाबित अवाम के मुंतखब नुमाइंदे बनाते हैं, जिसकी वजह से अवाम इन्हें बखुशी कबूल कर लेते हैं। अमन पसंद हुकूमत। पॉइंट नंबर 8, अंग्रेज़ी फ़लसफ़ी और रियाजी दान बर्ट्रैंड रुसेली कहता है कि इन्वर्टेड कॉमा ओपन, दीगर निज़ाम हुकूमत के मुकाबले में जमहूरियत में अमन से ज़्यादा मोहब्बत की जाती है, इन्वर्टेड कॉमा क्लोज। पैराग्राफ चेंज। दरअसल जमहूरियत का मकसद अवामी फलाह व बहबूद होता है और इसका मकसद का हुसूल अमन के बगैर मुमकिन नहीं। इस तरह जमहूरियत बनी नू इंसान को मोहब्बत का दर्ज देती है, ना कि नफ़रत और जंग का। पॉइंट नंबर 9, हुब्बुल वतनी। जमहूरियत शहरियों में हुब्बुल वतनी, ईसार और कुर्बानी के जज्बात को फ़रोग़ देती है। दरअसल जमहूरियत में अवाम और हुकूमत एक दूसरे को अपना समझते हैं, जिससे हुब्बुल वतनी के जज्बात परवान चढ़ते हैं। पॉइंट नंबर 9, एहसास ज़िम्मेदारी। जमहूरी तर्ज़ हुकूमत अवाम के सामने जवाबदाह होती है, लिहाजा वो पूरी एहतियात और ज़िम्मेदारी से अपने फ़राइज़ अवामी ख्वाहिशात के मुताबिक अंजाम देती है, मनमानी नहीं करती, क्योंकि मनमानी करने वाली हुकूमत दोबारा बरसर इक़्तिदार नहीं आ सकती। पॉइंट नंबर 11, आम फलाह व बहबूद। जमहूरियत का नज़्ब-ओ-नस्ब ज़्यादा से ज़्यादा अफराद के लिए ज़्यादा से ज़्यादा फलाह व बहबूद है। हुकूमत मनसूबाबंदी के ज़रिए ऐसे हालात पैदा करती है जिनसे आम आदमी इस काबिल हो जाता है कि वो एक सेहतमंद और सुलझी हुई ज़िंदगी बसर करे। आराइश मुफक्किर और ड्रामा नवीस जॉर्ज बर्नार्ड शॉ के बकौल इन्वर्टेड कॉमा ओपन, जमहूरियत से मुराद एक ऐसा समाजी निज़ाम है जिसके पेश नज़र मुल्क की कुल आबादी होती है, ना कि किसी मखसूस तबके या हिस्से की फलाह बहबूद। पॉइंट नंबर 12, हुकूक व फ़राइज़ से आगाही। जमहूरियत में अवाम अपने हुकूक व फ़राइज़ से आगाह रहते हैं, जिसकी वजह से रियासत को इस्तेहकाम नसीब होता है। हर शख्स अपने फ़राइज़ अदा करता है, जिसकी वजह से किसी को अपने हुकूक के लिए जद्दोजहद नहीं करनी पड़ती। हेडिंग नंबर 13, इक़्तिदार और आज़ादी का हसीन इम्तिज़ाज। जमहूरी तर्ज़ हुकूमत में अवाम बैकवक्त राई और रियाया होते हैं। अवाम की मर्ज़ी के मुताबिक कवानीन वाज़े किए जाते हैं, वो बखुशी इन कवानीन की पाबंदी करते हैं। इस तरह अफराद की आज़ादी और कानूनी पाबंदियों में मुनासिब तवाज़ुन कायम रहता है। पॉइंट नंबर 14, मकबूल और बेहतरीन हुकूमत।
موجودہ دور میں جمہوریت مقبول ترین طرز حکومت ہے اور اب آمرانہ حکومتیں بھی اپنے آپ کو جمہوری رنگ میں رنگ رہی ہیں۔ ہیڈنگ آئے گی جمہوریت کی خامیاں۔ پوائنٹ نمبر 1، نااہلوں کی حکومت۔ جمہوری طرز حکومت میں ہر شخص کو مساوی ذہن اور لائق سمجھتا ہے، حالانکہ یہ مفروضہ غلط ہے۔ عام طور پر نااہل لوگ دولت یا جھوٹا پروپیگنڈا کر کے انتخابات جیت جاتے ہیں۔ بقول علامہ اقبال جمہوریت میں لوگوں کو تولا نہیں جاتا بلکہ گنا جاتا ہے۔ پوائنٹ نمبر 2، اکثریت کی حکومت ایک دھوکہ۔ بلا شبہ مقننہ میں اکثریتی پارٹی حکومت بناتی ہے، لیکن اکثریتی پارٹی شکست خوردہ پارٹیوں سے شاذ و نادر ہی زیادہ ووٹ حاصل کرتی ہے۔ اس طرح حکومت مجموعی طور پر اکثریت کی نمائندگی کے بجائے اقلیت کی نمائندگی کرتی ہے۔ پوائنٹ نمبر 3، خرچیلی حکومت۔ جمہوریت میں انتخابات کے موقع پر امیدوار ایک کثیر رقم خرچ کرتے ہیں۔ انتخابات جیتنے کے لیے ہر قسم کا غیر اخلاقی پروپیگنڈا بھی کیا جاتا ہے جس کا قومی اخلاقیات پر برا اثر ہے۔ آئے دن انتخابات سے بھی قومی خزانے پر بوجھ پڑتا ہے۔ پوائنٹ نمبر 4، کمزور نظام حکومت۔ جمہوریت پر ایک ایسا الزام یہ بھی ہے کہ یہ ایک کمزور اور سست طرز حکومت ہے۔ بعض ضروری قوانین محض اس لیے پاس نہیں کیے جاتے کہ ووٹر حضرات ناراض نہ ہو جائیں۔ حکمران جماعت کی نظر صرف آئندہ انتخاب پر لگی ہوتی ہے۔ پوائنٹ نمبر 5، مشترکہ ذمہ داری۔ جمہوریت میں اکثریتی پارٹی کی مشترکہ ذمہ داریاں ہوتی ہیں، اس لیے انفرادی ذمہ داریوں کے سلسلے میں ارکان تساہل کا شکار ہو جاتے ہیں۔ مسئلہ مشہور ہے کہ مشترکہ ذمہ داری کوئی ذمہ داری نہیں ہوتی۔ پوائنٹ نمبر 6، منصوبہ بندی میں تسلسل کا فقدان۔ جمہوریت میں ہر پارٹی کا اپنا اپنا منشور ہوتا ہے۔ جو پارٹی بھی برسر اقتدار آتی ہے وہ اپنے منشور کے لحاظ سے منصوبہ بندی کرتی ہے، اس لیے مسلسل منصوبہ بندی میں تسلسل کا فقدان رہتا ہے۔ پوائنٹ نمبر 7، فریب و بدنیتی کی حوصلہ افزائی۔ نقادوں کا کہنا ہے کہ یہ نظام بدنیتی، فریب اور دوسرا سماجی برائیوں کی حوصلہ افزائی کرتا ہے۔ انتخابات جیتنے کے لیے ہر قسم کی چالیں چلی جاتی ہیں۔ انتخابات میں اکثر سرمایہ داروں کے نمائندوں مقننہ میں منتخب ہو کر آ جاتے ہیں اور وہ عوام کے بجائے سرمایہ داروں کے مفاد کے لیے قوانین بناتے ہیں۔ اس طرح جمہوریت محض فریب ہو کر رہ گئی ہے۔ حقیقی جمہوریت اس وقت ممکن ہے جب معاشی عدم مساوات ختم ہو جائے۔ پوائنٹ نمبر 8، گروہ بندی۔ جمہوریت کی بدولت معاشرہ مختلف گروہوں اور جماعتوں میں تقسیم ہو جاتا ہے جس سے قومی یکجہتی کو نقصان پہنچتا ہے۔ حمایت اور مخالفت کے فیصلے حق و باطل پر نہیں کیے جاتے بلکہ جماعتی وابستگیوں کی بنیاد پر کیے جاتے ہیں، اور حکومت کی نئی شکل یوں بن جاتی ہے کہ ایک پارٹی کی حکومت، ایک پارٹی کے ذریعے حکومت اور ایک پارٹی کے کارکنان کے لیے حکومت۔ پوائنٹ نمبر 9، ہنگامی حالات میں غیر موضوع۔ آمرانہ حکومتوں کے پاس وسیع اختیارات ہوتے ہیں جس کی وجہ سے فیصلے جلد اور ہر وقت کیے جا سکتے ہیں، جبکہ جمہوریت میں حکومت کے اختیارات محدود ہوتے ہیں اور اہم فیصلے کرنے میں تاخیر ہو جاتی ہے۔ پوائنٹ نمبر 10، پیچیدہ نظام حکومت۔ جمہوریت ایک ایسا طرز حکومت ہے، پسماندہ ممالک کے جاہل عوام اسے بخوبی نہیں سمجھ سکتے۔ یہی وجہ ہے کہ پسماندہ ممالک میں جمہوریت اکثر ناکام رہتی ہے۔ پوائنٹ نمبر 11، اشتراکیوں کا نقطہ نظر۔ اشتراکی مفکرین سیاسی اور سماجی مساوات کے بجائے معاشی مساوات پر زیادہ زور دیتے ہیں، اس وجہ سے جمہوریت کو پسند نہیں کرتے۔ پیراگراف چینج۔ آخری بات یہ ہے کہ جمہوریت ایک انسانی ادارہ ہے اور انسانوں میں جو خامیاں ہوتی ہیں اور اس ادارے میں بھی موجود ہیں، ان خامیوں اور کمزوریوں پر صرف تجربے سے ہی قابو پایا جا سکتا ہے۔ جمہوریت کو جو چیز سب سے زیادہ مضبوط بناتی ہے اور اس کے دفاع میں اہم ترین حیثیت رکھتی ہے وہ یہ ہے کہ جمہوریت انسانی شخصیت کے شرف پر دار و مدار رکھتی ہے۔ شاید اس لیے ایڈورڈ کارپینٹر نے کہا تھا اے جمہوریت، تیری ساری خامیوں کے باوجود میں تجھے محبوب جانتا ہوں۔ پیراگراف چینج۔ جیسا کہ میں غلام نہیں رہنا چاہتا ویسے ہی میں آقا بھی نہیں بننا چاہتا، یہی میرا جمہوریت کا تصور ہے۔ بریکٹ میں لکھا جائے گا ابراہم لنکن۔
پیراگراف چینج انورٹڈ کاما اوپن، جمہوریت کی تمام خرابیوں کا علاج مزید جمہوریت ہے. پیراگراف انورٹڈ کاما کلوز بریکٹ میں لکھا جائے گا الفریڈ ای اسمتھ.